अगर आपको मैंने सजा दी ऐसा लगता है तो बैठ जाओ, नहीं तो हाथ उठाएं, सेवा का मौका है, ये सेवा के लिए खड़ा करें आपको, बाकी बैठ जाना उसके बाद में। आज से हाथ उठाएं सीधे, ताली नहीं बजानी, ऐसे हाथ उठाएं, अपने पे स्थान पे खड़े खड़े झूमेंगे, आएगा 1 2 3 4।
दर्शन पाओ मेरी मां मेला भर रहा भेरी का मैं तो दूर तुम नहीं समझ आ रहा मेरा ¡Gracias!
Yeah.
شان ہے जोरदार ताली बजाओ दुर्गा है मेरी मां अंबे है मेरी मां किस चीज की मां लगती है हां जिनकी मां लगती है वही हाथ उठा के बताएं लगती है ना मां हम कितने भी बड़े हो जाएं कितने भी बूढ़े हो जाएं इस मां के लिए बच्चे जो बच्चे बनकर आए एक बार मैं बोलूंगा एक बार आप बोलेंगे साथ ही बिदरे दुर्गा है मेरी मां अंबे है मेरी मां वो दुर्गा है मेरी मां अंबे है मेरी मां दुर्गा है मेरी मां अंबे है मेरी मां बोलो जय माता की
में आपके हाजिर चाहूंगा। दुर्गा है मेरी माँ, अम्बे है मेरी सच्चे दरबार की। मेरे घर में आई मैया, मैं नजर उतारू मैया की। मेरी पारी लगेगी मैया, सबकी पारी लगेगी मैया, सबकी पारी लगेगी मैया, सबकी I'm not afraid of the dark.
को धन दौलत मिल जाए तो उस इंसान का दिमाग घूम जाता है, वो इंसान को इंसान नहीं समझता, यहां तक कि भगवान को भगवान ही समझता, खुद भगवान बन के बैठ जाता है। हरियाणा की ताई की आपको बात सुनाने जा रहा हूं, एक हरियाणा की ताई की बात सुनाने जा रहा हूं भजन के रूम में। अगर उससे किसी ने कह दी कि ताई राम राम के मैं ना लेती तेरी राम राम, के ताई जय माता की के मैं ना लेती तेरी जय माता की, मन के जरूरत पड़ी राम का नाम लेने की, मन के जरूरत पड़ी माँ का नाम लेने की, चार चार कोठी है, चार चार बेटे हैं, किसी चीज की जरूरत नहीं है। आई भजन के रूप में सुनेगा, बहुत सुनने वाली शब्द सभी है। क्या कह रही हूं मैं क्यों ना मेरा कन लागे, मैं क्यों ना मेरा कन लागे।
حکومت اپنی ہے کمی کہیں نہیں ہے کیا کہہ لیا ہے او میرا بال متھانے دار میں کیوں نہ میرا پڑ لاگے موٹر کار مفت میں آئی موٹر کار مفت میں آئی جب چھوڑا کی ہوئے سگائی موٹر کار مفت میں آئی ٹکے میں کئی ہزار جب چھوڑوں کو ٹکا ہوا تو دو دن پرات بڑی بڑی رکھی تھی تھالی پھڑ گئی نوٹوں سے تائی بہت خوش اور کہہ رہی ہے ٹکے میں کئی ہزار میں کیوں نہ میرے کنے لگی یوں بیٹھی میں حکم چلا رہی میرا پیر ساہوکار اب پیر والے بھی ساہوکار ہے کمی کہیں نہیں ہے کیا کہہ رہی ہے ارر میرا پیر ساہوکار میں کیوں نہ میرا اصلی سچائی جس سے ہر ایک انسان دور بھاگنا چاہتا ہے پتہ کیوں کون سی ہے جیون کی اصلی سچائی جس سے ہر ایک انسان دور بھاگنا چاہتا ہے کون سی ہے بڑھاپا ہم کتنی بھی کوشش کریں عمر کے حساب سے بڑھاپے نے آنا ہے جب تائی ٹھیک ٹھاک تھی چار چار بھوے چار چار بیٹے جب ٹھیک تھی تو بیٹوں سے کہتی جب صحیح تھی بوڑھی نہیں ہوئی جتنی جب بیٹوں سے کہتے کہ بیٹا یہ کام کرنا ہے کہ ابھی لے ماں فوراً لے فوراً کر دیتے اور بہو سے کہتے کہ بہو یہ کام کرنا ہے کہ ابھی لے ماں فوراً کر دیتے اب تائی بہت بوڑھی ہو گئی بیٹوں سے کہتی بیٹے نہیں سنتے اور بہو سے کہتی بہو تو الٹی آنکھیں دکھاتی ہیں کس طرح سے آئی سنے گا کیا کریے او بیٹے میرا کہنا پکاوے اب گاؤں میں گائے بھینسوں کا طویلہ بنا ہوتا ہے وہاں ایک جھوپڑی بنی ہے بیٹوں نے کیا کرا ماں کی کھاٹ جھوپڑی میں ڈال دی کہہ دیا کہ ماں تنے جھوپڑی میں رہنا ہے جو مانگے گی سب ملے گا گھر کے بھیتر نہیں آنا کیونکہ تو چین سے رہتی نہیں اور ہمیں رہنے نہیں دیتی اب تائی کھاٹ میں بیٹھی کیا کہہ رہی ہے ار ار میری پڑی کھٹولی بار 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 اب میں Oh,